बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। एक बड़ा मज़े का सवाल है और किया है आमनतुज़ ज़हरा ने। वो कहती हैं कि ये बताइए कि दिल बड़ा मर्द का होता है या औरत का? वैसे जो मर्द हैं वो तो सारे मर्दों के हक़ में बोलेंगे और औरतें, दुनिया इधर की उधर हो जाए, वो सिर्फ़ औरतों के हक़ में बोलेंगी। पर ये मुमकिन है मैं कुछ और कहूँ। आज हम इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मुझे ये बताइए कि अगर आप फ़ोन कर रहे हों, फ़ोन सुन रहे हों और व्हाट्सएप पे हो, तो आपको अंदाज़ा है ना कि उसकी फ़ंक्शन में ये गुंजाइश है कि अगर सादा कॉल आ जाए तो वो ओवरलैप हो जाती है। 1 बजे से लेके जो रात 8-9 बजे तक मेरी कॉल्स होती हैं, कॉल्स के सेशन 1-1 घंटे का ये सेशन होता है, तो इनफैक्ट अक्सर लोग व्हाट्सएप पे सेशन ले रहे होते हैं। उस बीच में कोई ना कोई ज़ालिम खातून कम, कोई ना कोई ज़ालिम खातून फ़ोन करेगी और बजाय इसके कि पूछे कि सर आपके पास वक्त है, मैं बात करना चाहती हूँ, सर मैंने अपनी कहानी सुनानी है, मेरी कहानी सुनिए, मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी मदद कीजिए, और उसके बाद वो शुरू हो जाती है। फिर मैं पूछता हूँ, बीबी तुम जिन हो, भूत हो, डायन हो, परी हो, क्या हो, कहाँ से हो? अच्छा सॉरी मैं नाम नहीं बता सकी। फिर वो नाम अच्छा, फिर नहीं पूछेगी कि आपके पास वक्त है कि नहीं, और तब मुझे बताना पड़ता है कि बीबी हो, इस वक्त किसी और का पेड टाइम है, उसने 2 दिन पहले 3 दिन पहले उसकी पेमेंट की हुई है उस वक्त की, तो वो वक्त उसकी अमानत होता है। उस वक्त आपकी कॉल ना सुनना मेरी कोई बदमिजाजी, बद अखलाकी और उस तरह की कोई बदतवारी नहीं है, वो वक्त किसी और का है, मैं उसमें से वक्त चुरा के आपको कैसे दे सकता हूँ। सो मैं मुरब्बत में, लिहाज में, तवज्जो से कह देता हूँ कि अगर आपने फ्री बात करनी है, और अक्सर जो दूर दराज की ख़वातीन हैं उन्हें तो फ्री बात ही करनी होती है और अनलिमिटेड करनी होती है, तो मैं ना तो जायज़ कैश हूँ, ना जायज़ हूँ, ना मोबाइल, ये जितनी कंपनियों के पैकेजेस हैं फ्री वाले के, लंबी सारी रात बातें और दिन बातें मैं नहीं कर सकता। तो इसलिए मेहरबानी किया करें, जिनको फ्री बात करनी है वो पीर का इंतज़ार किया करें, पीर को सुबह 9 से 10 बजे, और ये 1 घंटा 5-5 मिनट की कॉल्स हैं। हर हफ्ते ये आता है, महीने में 4 दफ़ा आता है, साल में 12 चौक 48 दफ़ा आता है, तो आपका कैथारसिस उसमें हो जाता है। अच्छा, कुछ लड़कियां या लड़के ऐसे होते हैं जिनके पास सवाल नहीं होता, मशवरा भी नहीं होता, पर कुछ एक्साइटमेंट, कुछ ऐसी कहानी होती है उनके पास जो उसे शेयर करना चाहते हैं। उनके लिए मंगल का दिन है। वो मंगल को रात को 9 बजे से 10 तक लाइव कॉल में सवाल कर सकते हैं, वो सुबह 9 से 10 में भी लाइव मुझसे बात कर सकते हैं, पर उसमें सवाल कोई नहीं होगा, मसला कोई नहीं होगा, वो उनकी कहानी है, उनकी ज़िंदगी में कुछ अगर सबक आमोज़ चीज़ें हैं तो आप वो शेयर करना चाहते हैं, कुछ नया काम हो गया वो शेयर करना चाहते हैं। ओके, ये क्लियर हुआ। तो आइंदा जब भी आपने मुझे फ़ोन करना है और फ्री बात करनी है तो पीर को, और अगर कोई एमरजेंसी है और बिल्कुल हाल बेहाल हो गया तो भी सुबह कीजिए, ताकि आप दिन का टाइम ले सकें। 1 बजे से लेके शाम तक मेरे लिए पॉसिबल नहीं होता आपकी कॉल को अटेंड करना, उठाना। आप उस वक्त बहुत हुआ तो व्हाट्सएप कर सकते हैं, व्हाट्सएप में वॉइस मैसेज कर सकते हैं। बराए मेहरबानी इस बात पे नाराज़ ना होइएगा कि हमारे मैसेज का फ़ौरन जवाब नहीं देते। मैं व्हाट्सएप मैसेज सुबह देखता हूँ या शाम को, यानी रात गए सुबह फजर के बाद देखता हूँ, रात गए इशा के बाद, कभी कभी 2 बजे। आप सोचिए उस वक्त भी जो आपकी हालत होती है, तो आप 10, 12, 15 देख लोगे। अब अगर 100-150 आए हुए हैं तो अगले दिन 150 और आ जाना, तो वो फिर नीचे से नीचे चले जाते। तो उसमें जब कभी बारी आ जाती है, किस्मत आपकी यावरी किस्मत कर जाए तो फिर तो मैं देख लूँगा, वरना वो मिस हो जाता। तो उसका हाल ये होता कि उन्हें दोबारा कर ले, पर इस बात को नाराज़गी की वजह ना बनाया करें। अच्छा जी, दूसरी बात आसिया ने, तीसरी बात गज़ल ने, चौथी उम्मतुल अम्मारा, उन्होंने कहा है कि सर आपके कोर्स वंडरफुल, अमेजिंग, शानदार। अगली बात उन्होंने कही कि सर हमने आपके साथ बड़ी चालाकी की है। अच्छा, ये कोर्स 1 सर्विंग है, एक बंदे के लिए, लेकिन ख़वातीन ने ये किया कि अपनी बेटी को भी साथ ही करवा दिया, जहाँ 50 घंटे आपके पास होता है। अच्छा, मैंने इस बात को बिल्कुल माइंड नहीं किया, इसलिए कि ये इल्म है, ये मेरा तोहफ़ा है, ये मेरी मोहब्बत है, या यूँ समझिए कि थोड़ी चालाकी के साथ ये मेरा सदका जारिया है। आपने पेमेंट एक की, आपने अपने बेटे को करवा दिया, अपनी बेटी को भी करवा दिया, बिस्मिल्लाह, मुझे उस पर कोई इतराज़ नहीं है। आपने पेमेंट एक ही की, बस उसको बराह करम रिकॉर्ड करके कहीं इधर उधर ना कीजिएगा, ये एक अमानत है, उसका थोड़ा ख्याल कीजिए। देखिए, ये पूरा कि इंडिपेंडेंट
ایک پوری ویب سائٹ ہے کورسز اختر عباس کے نام سے، اس کے انچارج ہیں، اس پہ کام کرنے والے لوگ ہیں. ظاہر ہے ایک پورا یہ وائبل بزنس ماڈل ہوتا ہے اور ہر چیز مفت میں نہیں ہو سکتی، تو اس لیے اس کو وائبلٹی کے ساتھ چلنے دینا چاہیے. اوکے، بہت سے لوگ کرتے ہیں کہ کورس کرنے کیا کریں. اس وقت ہمارے پاس 12 کورسز ہیں. آپ ہر مہینے بھی ایک کورس کر سکتے ہیں، مہینے میں 2 بھی کر سکتے ہیں، مہینے میں 4 بھی کر سکتے ہیں. طریقہ بہت آسان ہے. 0300 946 8746 یہ ہمارا ایزی پیسہ اور جائز کیش کا اکاؤنٹ نمبر ہے. اس میں سمپل فیس جمع کرائیے اور اس کورس کا نام بتائیے، اپنا نام، ای میل، واٹس ایپ نمبر. فیس جمع کرانے کے بعد آپ انتظار میں بیٹھ جائیں کہ جی کورس آ جائے گا، کورس آ جائے گا. تو کورس بابا جی کے نام تو نہیں آئے گا نا، آپ کا نام چاہیے، ای میل چاہیے، واٹس ایپ نمبر چاہیے. وہ آپ بھیجیں گے تو کورس آئے گا. بعض آپ غصے میں آتا میں نے 2 دن پہلے پیسے جمع کر دیے، کورس اب تک نہیں آیا. بابا ایڈریس تو دیا نہیں ہے، کیسے آ جائے؟ تو پورا اس کا ویئر اباؤٹ دیا کریں تاکہ آپ تک وہ کورس پہنچ جائے. کورس تو وہی رہنا ہوتا ہے، آپ کے پاس پہنچتا ہے یوزر نیم اور پاسورڈ اور ساتھ اس کا طریقہ واردات، تو آپ کھول کے دیکھتے ہیں اور اس کو کر لیتے ہیں. اور ابھی حال ہی میں جو آخری فیڈ بیک تھا وہ طاہرہ صاحبہ کا تھا، ڈیفینس سے. انہوں نے یہ ٹف پیپل والا کیا. شی واز سو ایکسائٹیڈ اور انہوں نے اس پہ بہت خوشی کا اظہار کیا، بہت محبت کا اظہار کیا. اور ان کا وائس میسج آیا میرے لیے، ممکن ہوا تو میں آپ کو تھوڑا سا وہ سنا پاؤں گا تاکہ ان کا جو فیڈ بیک ہے آپ بھی اس کو انجوائے کر سکیں. اب آتے ہیں آمنۃ الزہرا کے سوال کی طرف. یہ سوال ہے کہ عورت کا دل بڑا یا مرد کا دل بڑا؟ ویسے آپ ابھی سے اپنی رائے بنا کے رکھ لو، کاغذ پہ لکھنا ہے تو لکھ لو، پھر جا کے آخر میں آپ کو مسکرانے کا موقع ملے. آمنہ لکھتی ہیں کہ سر آپ نے زندگی کو بہت آسانی دی ہے. میرا شوہر کمرے میں میرا انتظار کرتے کرتے سو جاتے تھے، پھر انہیں ہولے ہولے میرے وجود سے، میرے نام سے نفرت ہونے لگی. میرے 2 بچے بھی ہیں، مگر میں یہ سارا وقت جب وہ میرا انتظار کر رہے ہوتے تھے تو ان کی والدہ کی خدمت کر رہی ہوتی تھی، یعنی اپنی ساسو ماں کے. ایون جب تک وہ سو نہیں جاتی تھی میں ان کے پاؤں دباتے، ان کے کندھے دباتے، ان کے سر میں مساج کرتے، مہندی لگاتے. ان سارے کاموں سے فرصت پا کے جب اپنے میں کمرے میں آتی تھی تب میرا میاں یا تو غصے میں بھوت بنا ہوا دوسری طرف منہ کر کے لیٹا ہوتا تھا یا سو چکا ہوتا تھا، اور جب وہ بات کرتا تھا تو پھر ظاہر اس کے منہ سے پھول نہیں جھڑتے. یہ میرا طرز عمل چل رہا تھا. پھر اللہ نے مجھے عقل دی، اللہ نے مجھے آپ دیے، آپ کی باتیں سنی تو میں نے اپنی زندگی میں کچھ توازن لے کے آئی اور میں نے اپنی عادت کو بہتر کیا. اب وہی میرا میاں ہے، وہی میرا کمرہ ہے، وہی میرا گھر ہے، وہی میرے رشتے ہیں، اور میرے میاں نے مجھ کو معاف کر دیا ہے. میرے میاں کا دل بہت بڑا ہے. انہوں نے ان ساری غلطیوں کو اور کوتاہیوں سے درگزر کیا ہے جو ان کی ناراضی کا باعث بنتی تھی. خواتین حضرات، یہ جملہ ایک عورت کہہ سکتی ہے. مرد کبھی شاید ہی کبھی یہ کہے کہ عورت کا دل بہت بڑا ہے. ویسے میں اپنی اہلیہ کے بارے میں کہتا ہوں، اللہ نے اس کو مجھ سے بڑا دل دیا. اس کے پاس جتنے پیسے ہوتے ہیں، اگر کوئی ضرورت مند، اس کے جاننے والی یا میرے جاننے والی یا جاننے والا پہنچ جائے تو اس کے بعد اس ظالم کو روکنا مشکل ہو جاتا ہے. کبھی کبھی تو مجھے اس طرح کے ٹیلی فون جب آتے ہیں، میسیجز آتے ہیں، اور میں اس کو اگنور کر دیتا ہوں. ظاہر ہے جس کی جان نہ پہچان آپ اس کو اس کے فقیروں والے انداز میں ایڈجسٹ نہیں کر سکتے، اکاموڈیٹ نہیں کر سکتے. اس کو اب سرگودا میں ہے، میاں والی میں ہے، تو اس کا رینج اپنے آس پاس ہے، اس کو اتنی دور حملہ نہیں کرنا چاہیے. وہ بھی بنا کسی تعارف کے سیدھا میسیج کرو مجھے ضرورت ہے. تو یہ منگتوں والا جو حال ہے یہ مجھ سے بھی برداشت نہیں ہوتا. پر خواتین کا دل اس معاملے میں بہت اچھا ہوتا ہے. اگر اللہ نے ان کے پاس رزق کم دیا ہو تو، رزق زیادہ دیا ہو تو خواتین مردوں کے معاملے میں بہت اچھی ہیں ٹوٹیلٹی میں. یعنی مرد کم ہیں جن کے دل بڑے ہوتے ہیں رزق کے معاملے میں، دوسروں کو عزت دینے کے معاملے میں، اور دوسروں کو ایڈمٹ کرنے کے معاملے میں، ریکگنائز کرنے کے معاملے میں عورتیں کمزور ہیں. اس میں مرد بہت اچھے ہیں. لیکن یاد رکھیے گا یہ دونوں رب نے الگ الگ جو بنائی ہیں کمیونٹی اور کمیڈیٹی، ان دونوں کو کبھی بھی ایک ترازو پہ نہیں تولا جا سکتا. اللہ نے مرد میں کیئر زیادہ رکھی ہے، عورت میں محبت زیادہ رکھی ہے. مرد کا دل ظرف میں زیادہ رکھا ہے، عورت کا دل معاف کرنے میں زیادہ رکھا ہے. وہ اپنے بچوں کو معاف کرتی ہے، اپنے عزیزوں کو معاف کرتی ہے جب کرنا چاہتی ہے، نہیں کرنا چاہتی تو نہیں کرتی. پھر وہ صرف ظلم کرتی ہے یا پھر بدلے لیتی ہے. تو مجھے لگتا یہ ہے جب یہ آمنہ زہرا کی میں ساری چیزیں پڑھ رہا تھا، انہوں نے آخر میں وہ دعا بھی کہی ہے کہ وہ جو دعا ہے ربنا حب لنا ازواجنا والی دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں اپنی اولادوں کو اور بیویوں کو آنکھوں کا نور بنا اور دل کا سرور بنا. یہ قرآنی دعا ہے، بہت خوبصورت دعا ہے.
इनफैक्ट अब कहती हूँ मैं रेगुलर मांगती हूँ, और मुमकिन है उस दुआ की वजह से और मुमकिन है अल्लाह की अता की वजह से मेरे मियाँ का दिल मुझसे बड़ा है। अगर मैं इस तरह की कैफियत में होती मैं शायद इतनी जल्दी माफ़ न कर पाती। ख़ातिन हज़रात, दिल बड़ा करने का मुकाबला कभी करना पड़े तो एक बात से डरिएगा, बहुत बड़ा दिल भी ना बीमारी की अलामत होती है। दिल का बढ़ जाना ये ज़िंदगी के लिए होता है ख़तरा। लेकिन ये जो हम बात कर रहे हैं, ये तर्ज़ अमल में, ये रवैये में, ये लेन देन में, ये माफ़ करने में, ये मोहब्बत करने में, ये डीलिंग में है। इसमें मर्द बड़ा हो या औरत बड़ी हो, दोनों के बड़ा होने का जो सबसे बड़ा फैज़ है उसके आसपास वाले लोगों को होता है, बच्चों को, प्यारों को, स्पाउस को। इनफैक्ट इस वाले मामले में तो मैं कहता हूँ बंदा ना कभी हारे और ना कभी अपने स्पाउस को हारने दे। कभी खुद आगे बढ़ के दिल बड़े करने का मुजाहरा करे, कभी उसको मौका दे, कभी अपने बच्चों को मौका दे, ताकि सब इनफैक्ट उस ट्रैक पे आ जाएं जहाँ दिल की वुसअत क़ल्ब, वुसअत ज़र्फ़, जब ये दोनों इकट्ठे हो जाते हैं तो आप बहुत ही शानदार इंसान बनते हैं। छोटी छोटी बातों से घर टूट जाते हैं, पर छोटी छोटी एहतियातों से घर बन भी जाते हैं, बड़े भी हो जाते हैं, और आप जिस जगह रहते हैं वहाँ लोगों के दिलों में इतनी सारी जगह आपकी बन जाती है। आप शाद रहो, आबाद रहो, दिलों में आपकी मोहब्बत की फसलें ऐसे लहराएं कि आपको मज़ा आ जाए। दिल बड़ा किया कीजिए, माफ़ी देने में दिल बड़ा किया कीजिए, लेन देन में दिल बड़ा किया कीजिए। इनफैक्ट ये बड़े लोगों की खूबी है, जिस के अंदर भी आ जाएगी उसको बड़ा बना देगी। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।